अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। दुख्तर मशरक़ और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो शहीद की 15वीं बरसी आज मनाई गई और इस मौके पर आसिफ अली ज़रदारी का कहना था कि बेनज़ीर शहीद के मिशन के हवाले से नींद में भी गफलत नहीं कर सकते। बिलावल भुट्टो का पैगाम था कि बेनज़ीर भुट्टो ने नफरत ना करना और दूसरों को माफ़ करना सिखाया। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि 27 दिसंबर अवाम की महबूब रहनुमा की शहादत का नाकाबिले फरामोश दिन है। शहरी रहमान का पैगाम, बेनज़ीर भुट्टो को कत्ल करके मुल्क तोड़ने की कोशिश की गई, लेकिन साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी ने पाकिस्तान खपे का नारा लगाकर इस मुल्क को जोड़ा, मुल्क को बचाया। आज बेनज़ीर भुट्टो शहीद को 15 बरस बीत गए और उनकी शहादत को, लेकिन कातिल गिरफ्तार ना हो सके। उनका ये हाई प्रोफाइल केस था और उन्होंने रावलपिंडी में अपनी जान गंवाई। उससे पहले कारसास के मुकाम पे उन पर अटैक हुआ, उसमें वो शहादत से बाल बाल बची और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जानिसारान ने कुर्बानी दी। लेकिन लियाकत बाग में 27 दिसंबर 2007 को वो शहीद हो गई। उनके ज़िंदगी की अगर हम बात करें, उनके जो मिशन की बात करें, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज की जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उनके मिशन पे चल रही है या नहीं? ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद का जो मिशन था उसको कैरी फॉरवर्ड किया था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने, और आज उनके बेटे बिलावल भुट्टो जो है वो इस मिशन को आगे लेकर चल रहे हैं। क्या आज की पार्टी उनके इस मिशन को सही मानों में पाया तकमील की तरफ लेके जा रही है, उस मिशन को आगे लेके चल रही है? इस पे बात करेंगे। और ख़ास तौर पे जिस नज़रिए के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी गई थी, जिस नज़रिए के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान और उनके जो की लीडरशिप थी वो खड़ी थी, पाकिस्तान पीपल्स आज की पार्टी उस चीज़ को उस तरह फॉलो कर रही है या नहीं? इस पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब प्रोफेसर एनडी खान साहब, बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत का, पाकिस्तान की सियासत का सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। प्रोफेसर खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। जी शुक्रिया, लेकिन आवाज आपकी कम आ रही है। खान साहब, अब आवाज आपको बेहतर हुई कुछ? जी जी हाँ साहब, बताइएगा। एक तो चूंकि आपका बड़ा आप उन लोगों में आपका शुमार होता है जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के साथ आपने काम किया, आप उनकी किचन कैबिनेट का हिस्सा रहे, आप उनके 9 रतन थे, उनमें शामिल थे। क्या देखते हैं आज की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बेनज़ीर भुट्टो शहीद के मिशन को के ऊपर सही मानों में चल रही है? उनका जो मिशन था ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से जो उन्होंने मिशन लिया था, फिर वो मिशन आज आपको पूरा होता हुआ नजर आ रहा है? मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तारीख की यूनिक पर्सनालिटी हैं। ऐसे लोग रोज नहीं पैदा होते हैं। और शायर ने सही कहा कि मुल्कों ढूंढो के मिलने के नहीं हम लोग। बुनियादी बात यह है कि वो तारीख हैं, अपनी जात में खुद अंजुमन और तारीख हैं। शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो लेगेसी थी उसे फॉलो अप किया उन्होंने, और जिस दर्द और जिस तकलीफ से गुजरने के बाद जद्दोजहद का सिलसिला जारी किया, उनके साथ वो नारा दफन हो रहा था कि बेनज़ीर चारों सूबों की जंजीर। ये तो बिलावल भुट्टो और आसिफ ज़रदारी साहब हैं जिन्होंने पाकिस्तान को फिर रिवाइव किया है उस कॉन्सेप्ट को जो शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की फिलॉसफी है, जिसके जरिए से उन्होंने तमाम मुल्क को मुत्तहद किया था। फॉल ऑफ ढाका के बाद एक नया इमेज पाकिस्तान को दिया था। इसी तरह से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो अपने शहीद वालिद की मिशन को लेके आगे बढ़ी और उसकी राह में जिस कदर मुश्किलात आई, बहुत ही हिम्मत, जुर्रत, शुजाअत और दानिशमंदी के साथ उसका मुकाबला किया। ये देखें, कोई इंतकाम नहीं था। उन्होंने उस वक्त अपने हरीफों को मुत्तहद किया, मुत्तहद करने के बाद चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को साइन किया, जिसके नतीजे में फिर पाकिस्तान में डेमोक्रेसी के रिवाइवल की प्रोसेस शुरू हुई। और वो उन्होंने पता था कि उन्हें शहीद कर देंगे लोग, इसके बावजूद उन्होंने तमाम खतरात का मुकाबला करते हुए, इस इम्तहान से गुजरते हुए पाकिस्तान वापस आई और बुनियादी तौर पर उन्होंने डेमोक्रेसी को बहाल करने के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, अवाम की हाकमियत को रिवाइव करने के लिए जद्दोजहद की। उन्हें ये पता था आराम से जिंदगी गुजार सकती थी, लेकिन नहीं, उन्होंने कहा मुझे पाकिस्तान पुकार रहा है, मुझे पाकिस्तान के गरीब पुकार रहे हैं, मजदूर, किसान, हारी और
غیر مراعات یافتہ لوگ جو ہے وہ میرے منتظر میں پاکستان جاؤں گی، اور وہ پاکستان آ گئی، باوجود اس کے انہیں بہت خطرات تھے، اور اس وقت کے حاکموں نے بھی یعنی انتظامات نہیں کیے کہ ان کی سلامتی اور صحت کے لیے، حفاظت کے لیے کوئی اقدام کرے۔ خان صاحب آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں، جی خان صاحب بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں، لیکن اس میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، چونکہ آپ نے ذکر کیا بینظیر بھٹو کی حفاظت کے حوالے سے، ان کو تھریٹس تھی، دھمکیاں دی گئیں، ان کی جان کو خطرہ تھا، ظاہر کارساز پہ ان پہ اٹیک کیا جاتا ہے جب وہ پاکستان تشریف لاتی ہیں، بہت بڑا مجمع تھا، ان کو ویلکم کرنے کراچی میں پورے پاکستان سے لوگ آئے ہوئے تھے، لیکن انہوں نے جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اپنے سیاسی سفر کو کنٹینیو کیا، لیکن کیا وجہ بنی لیاقت باغ میں وہ شہید ہو جاتی ہیں، اس کے بعد آپ کی حکومت آتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور آج 15 برس بیت گئے، آج بھی اب وفاق میں اتحادی حکومت ہے، ان کے قاتل گرفتار نہیں ہو سکے، نہیں پتہ چلا کہ محترمہ بینظیر بھٹو کو کس نے شہید کیا؟ یہ لیاقت باغ تو کربلا ہے ہماری تاریخ کا، یہی لیاقت علی خان کو شہید کیا گیا، اور اسی میدان کے اندر محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کیا گیا۔ انہیں پتا تھا کہ یہ خطرناک جگہ ہے، لیکن اس کے باوجود اس کال پر گئی لوگوں کو متحد کرنے کے لیے، اسی وجہ سے انہوں نے جدوجہد کا سلسلہ جاری رکھا، اور میں یہ کہتا ہوں یہ سوال آج بھی ہے، عدالتوں کے سامنے ہے کہ ان کا قاتل کون ہے، ایسے قتل کی ایسی شہادتوں کے ثبوت نہیں ملتے ہیں۔ بنیادی بات یہ ہے کہ عدالت کے سامنے یہ مقدمہ زیر سماعت ہے، عدالت کو چاہیے کہ اس کے سلسلے میں فیصلہ کریں، خود ریویو کے لیے پٹیشن فائل کی ہوئی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سب سے بڑی ذمہ داری جنرل مشرف کے اوپر جاتی ہے، کیونکہ ہی واز دا رولر اینڈ ڈکٹیٹر آف دا ٹائم، اور وہ چاہتا تھا کہ وہ واپس لائیں، وہ سب بار بار یہ سوال اٹھاتا رہا، ان کی شہادت سے فائدہ کیا ہے؟ ان کی شہادت سے سب سے بڑا فائدہ جو ہے خود مشرف کو تھا، اس کی حکومت قائم و دائم رہتی، کیونکہ ان کے آنے کے بعد جو ایک ریوائول ہو رہا تھا ڈیموکریسی کا، لاکھوں کی تعداد میں لوگ، خود کراچی کے اندر جب وہ ان کا استقبال ہوا ہے تو میرا خیال ہے کم از کم 30 لاکھ لوگ جو تھے ایک جگہ پر متحد ہو کر جمہوریت کی حمایت کر رہے تھے، ذوالفقار علی بھٹو کو یاد کر رہے تھے، بینظیر بھٹو کو فالو کر رہے تھے، اور یہ بات صحیح کہی جاتی ہے کہ پاکستان کے ٹوٹنے کا ایک خطرہ لاحق تھا، لیکن آصف زرداری نے پاکستان کھپے کا نعرہ دے کر پاکستان کو بچایا۔ سندھ ورنہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ خون میں نہایا ہوا تھا، اور پورے ملک کے اندر جو ہے ایک افراتفری کا عالم تھا، تو ان حالات کے اندر بھی محترمہ بینظیر بھٹو نے مقابلہ کیا اور پھر ڈیموکریسی کو بحال کیا، اور اب آصف زرداری کے بعد جو ہے میں سمجھتا ہوں بلاول بھٹو زرداری نے جس طرح سے کیری آن کیا اس مشن کو، آج ان کی تقریر دیکھ لیں، انہوں نے وارن کیا ہے ان قوتوں کو جو پاکستان کو بریک کرنا چاہتے ہیں، جو پاکستان میں جمہوریت دشمنی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، جو پاکستان کے اندر جو ہے جمہوریت کی بحالی نہیں چاہتے، جو بہت ایگوسٹ ہیں، لیکن انہیں ملک و قوم سے کوئی محبت نہیں ہے۔ تو بینظیر بھٹو صاحبہ ایک میں نے عرض کیا کہ شی واز اے یونیک پرسنالٹی، اب ایسے لوگ روز نہیں پیدا ہوتے۔ خان صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، خان صاحب بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ظاہر ہے ایسے لوگ دوبارہ نہیں پیدا ہوتے، صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں، لیکن جو چیز آپ نے اپنے شروع میں اپنے ذکر کیا کہ مشرف اس پورے عمل کے ذمہ دار ہیں، ظاہر ہے چیلنج تھے، تھریٹس تھیں، محترمہ نے نام بھی لیے تھے، اپنے 3 نام بھی بتائے تھے، لیکن کیا وجہ بنی کہ وہی مشرف، ظاہر ہے وہ اقتدار تو ان کا طول نہیں پکڑ سکا، اقتدار کا خاتمہ ہوا، 2008 میں آپ کو حکومت ملی بینظیر کی شہادت کے بعد، پرویز مشرف کو گارڈ آف آنر دے کے ان کو رخصت کیا گیا، ظاہر ہے آپ ذمہ دار سمجھتے ہیں، لیکن آج کی پاکستان پیپلز پارٹی مفاہمت کی طرف چلی گئی، وہ آمریت جس کی جنگ آپ نے لڑی محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے ساتھ مل کر، اس سے پہلے بھٹو صاحب لڑتے رہے، تو کیا وجہ بنی کہ آج کی پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ مفاہمت پہ یقین رکھتی ہے، نہ کہ وہ آمریت کو چیلنج کر رہی ہے، وہ ترجیح دیتی ہے مفاہمت کو؟ برسبیل تذکرہ میں نے کیا، چارٹر آف ڈیموکریسی کیا تھا، ان قوتوں کو جو خود پیپلز پارٹی کے مخالف تھے، جنہوں نے پیپلز پارٹی کو تکالیف کی تھی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا اپنے ان لوگوں کے ساتھ جو پارٹی ریسپانسبل تھے محترمہ کی شہادت کے، اور آپ یہ دیکھیں کہ کس طرح سے عامر کو نکالا پیسفل پروسیس کے ذریعے سے، کوئی افراتفری نہیں پھیلائی بلکہ جمہوریت کے ذریعے سے اس کو یہاں سے نکالا۔ اب جہاں تک سوال یہ ہے کہ اس مقدمے کا، تو میرا خیال عدالتوں کو فیصلہ کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے نظام میں بڑی
حاکمیت ہوتی ہے. آج دیکھیں مشرف کا کیا حال ہے, نہ جیتا ہے نہ مرا ہے, اور جلا وطن ہو کے جو ہے دبئی میں سانسیں آخری سانسیں لے رہا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا نظام اور اللہ تعالیٰ کے نظام کے اندر انتقام ہے. کربلا کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے, حضرت حسین کی شہادت آج جو ہے وہ اسلام کے ریوائول کی کاز بنی ہے. اسی طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کا ریوائول جو ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے مشن کا ریوائول ہے, اور اسے جس طرح سے آج کیری آن کر رہے ہیں. آج اگر پیپلز پارٹی کو انہوں نے کیری آن کرنے سے روکا ہے تو آپ انتظار کریں, تھوڑا سا ریوائول ہوگا پیپلز پارٹی کا, اور بلاول کے اندر وہ ریفلیکشن مل رہا ہے. آج کی تقریر دیکھیں, اس نے یعنی پورا کور کیا ہے پورے پاکستان کی موجودہ حالات کو, اور فارن پالیسی کو جس طرح سے اس نے ریوائز کیا ہے, انٹیگریٹ کیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ علامتیں ہیں جس سے ہمیں سبق ملنا چاہیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نہ ختم ہونے والی قوت ہے, کیونکہ یہ فلسفہ ہے, یہ مشن ہے, اور مشن اور نظریے کبھی موت نہیں سے مہمکنار نہیں ہوتے ہیں. ان کا ریوائول ہوتا ہے, یکے بعد دیگر ان کا ریوائول ہوتا ہے, جس کے نتیجے میں وہ فلسفی پھر ریوائو ہوتی ہے, ڈیموکریسی کی فلسفی کا. اور آپ دیکھیں نعرہ پیپلز پارٹی کا کیا ہے, روٹی کپڑا و مکان, اور ابھی تک عوام کو وہ چیز حاصل نہیں ہوئی ہے. تو ہماری جدوجہد جاری و ساری ہے, اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے وقت کے ساتھ ساتھ وہی پیپلز پارٹی جو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے بنیاد رکھی تھی, جس کے 4 نعرے تھے کہ اسلام ہمارا دین ہے, جمہوریت ہماری سیاست ہے, اور طاقت کا سرچشمہ عوام ہے, اور معیشت ہماری سوشلزم ہے, اور پھر بیوی نے ایک نعرہ دیا کہ شہادت ہمارا مشن ہے. جی بالکل ٹھیک ہے خان صاحب, آپ جو تفصیلات بتا رہے تھے, مشن بتا رہے تھے, اس کا جو موٹیو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا وہ آپ نے بتایا. آپ کو لگتا ہے آج سی ایم سندھ مراد علی شاہ بھی کہہ رہے تھے کہ مستقبل کے جو وزیر اعظم ہیں وہ بلاول بھٹو صاحب ہوں گے. آپ کو لگتا ہے ماحول بن رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی 2023 میں الیکشنز ہوتے ہیں یا جب بھی اگلے انتخابات ہوتے ہیں, تو جس آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا پاکستان پیپلز پارٹی پہ بڑے مشکل وقت آئے, 8-10 سیٹوں تک محدود ہوئی, اس کے بعد اس نے کم بیک کیا. اس وقت آپ کو کوئی اس طرح کا معجزہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ ملکی سیاست کی اگر ہم بات کرتے ہیں, آج کی سیاست کی بات کرتے ہیں, تو عمران خان صاحب بڑے پاپولر ہیں اس وقت. الیکشنز ہوتے ہیں, کیسے الیکشنز ہوتے ہیں یہ ایک سوالیہ نشان ضرور ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب میں خاص طور پہ جہاں سے پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی گئی تھی, وہاں آپ کی پارٹی بہت کمزور ہو گئی ہے, وہ پارٹی نہیں رہی جو آپ کے دور میں تھی یا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور میں تھی. تو آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب کے بغیر صرف سندھ کی حد میں, اور سندھ میں بھی آپ کراچی کی جب ہم بات کرتے ہیں, کراچی شہر کی, تو ظاہر آپ کے پاس اس طرح کی نمائندگی نہیں ہے. باقی تو پورے سندھ کی جب ہم بات کرتے ہیں اس میں بالکل ہے, کے پی میں وہ نمائندگی نہیں ہے, بلوچستان میں نہیں ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ 2023 کا الیکشن پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کوئی امید کی کرن ثابت ہوگا؟ دیکھیں یہ خالی پہلی مرتبہ نہیں ہے, اس سے پہلے بھی محترمہ کی حیات میں 18 سیٹیں ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے بعد, لیکن اس کے باوجود بھی پیپلز پارٹی کا ریوائول ہوا, اور پیپلز پارٹی پورے ملک کے اندر ایک اکثریتی جماعت کی حیثیت سے آئی, لیکن طاقتی قوتیں نے اسے کام نہیں کرنے دیا. آپ 88 کی گورنمنٹ دیکھ لیجئے, پھر 93 کی گورنمنٹ دیکھ لیجئے, جب پیپلز پارٹی اقتدار میں آئی تو طاقتی قوتوں نے, عامر قوتوں نے اسے ڈس ممبر کیا, اس کے ممبروں کو بریک اپ کیا. لیکن میں یہ ایک پولیٹیکل ویژن کے طور پر پروڈکشن آپ کو دے سکتا ہوں کہ آر ناٹ ٹوڈے, ڈے آفٹر ٹمارو پاکستان پیپلز پارٹی ہیز ٹو کم. اور بلاول بھٹو کی شکل میں آپ دیکھیں گے پاکستان کو ایک نوجوان وزیر اعظم ملے گا جو پاکستان کو جمہوریت اور عوامی حاکمیت کی طرف لے جائے گا. اور انشاءاللہ تعالی ویٹ اینڈ سی, انتظار کریں. تھوڑا تاریخ کے طالب علم کی حیثیت سے یہ میرا پروڈکشن ہے کہ پیپلز پارٹی کا ریوائول ہوگا, اور یہی بلاول جو ہے آپ کو وزیر اعظم کی حیثیت سے ایک پاپولر لیڈر بن کے ایمرج کرے گا, جو تمام قوموں کے ساتھ مل کے پاکستان کو آگے برادری میں لے جائے گا. اور پھر میں عرض کرتا ہوں کہ شہید کبھی نہیں مرا کرتے, اور مشن کبھی ہلاک نہیں ہوتے, نظریے ہمیشہ زندہ رہتے ہیں اور آگے آتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے, ویٹ اینڈ سی, انتظار کریں اس کا. پیپلز پارٹی کا خان صاحب بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے, ایک تو پچھلے دنوں عمران خان صاحب پہ اٹیک ہوا, وہ اس طرح کا اٹیک تھا, ظاہر ہے وہ اپنی ریلی اپنا مارچ لے کے آگے بڑھ رہے تھے, اور ان کے جو چاہنے والے ہیں وہ بھی, خود خان صاحب نے بھی ذکر کیا کہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید کو بھی اسی طرح ڈرایا جا رہا تھا. پھر خان صاحب نے بھی نام لیے, کون سے 3 نام ہیں جن سے مجھے خطرہ ہے, میری جان کو خطرہ ہے. محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے بھی
कारसाज सानिया के बाद उन्होंने बताया था कि मुझे किन लोगों से थ्रेट्स है। इस तरह का होता रहा। पॉपुलर लीडर्स को पाकिस्तान की तारीख है कि कैसे उनको शहीद किया गया या उनको रास्ते से हटाया गया। आपको लगता है मौजूदा हालात में, चूंकि जो इमरान खान साहब वाला केस था, इसमें भी आपको कोई इस तरह की साजिश नजर आ रही है, या आप समझते हैं कि ये एक जस्ट हादसा ही था? नहीं, पीपुल्स पार्टी के साथ तो साजिशें होती रही हैं, और हमारी तारीख, अब मैं तारीख के अवराक नहीं पलटना चाहता, बड़ी दर्दनाक तारीख है हमारी। हमारे मुल्क के अंदर इतने कुव्वतें घुसी हुई हैं, दाखिल हो गई हैं, मुख्तलिफ किस्म की तहरीकें चलती हैं, डिवाइड करते हैं, कभी लिसानी बुनियादों के ऊपर, कभी फर्कों की बुनियाद के ऊपर, कभी मुख्तलिफ किस्म के यानी जी जी कशीदा चीजों को रिवाइव करते हैं। लेकिन तारीख के मुतालिक से आपको ये अंदाजा होगा कि नजरिए कभी भी नहीं मरते हैं। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो कुर्बानी दी है, उसके नताइज आपको सामने नजर आ रहे हैं, आज नहीं तो कल। लेकिन पीपुल्स पार्टी का जहां तक फ्यूचर का सवाल है, मैं आपको अश्योर कराता हूं कि इंशाअल्लाह ताला आप देखिएगा इसका रिवाइवल होगा, मुल्क की नॉर्थ से लेकर साउथ तक, और इस तरह से आप देखेंगे वही नजरिया बहाल होगा जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिया था। he was a great statesman and philosopher, political thinker थे, जिन्होंने ये नजरिया दिया था। आप थोड़ा सा यकीन रखें, थोड़ा सा एतबार करें इस बात की। ठीक है। खान साहब, जाते जाते ये भी बताइएगा, चूंकि इस वक्त तहरीक एतमाद के जरिए खान साहब को हटाया गया, फिर अब पंजाब में तहरीक एतमाद का सामना है परवेज़ इलाही साहब को। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने भी अपने दौर में तहरीक एतमाद का सामना किया। उस वक्त ज़ाहिर है उनको 124 वोट मिले, वो तहरीक एतमाद नाकाम हुई उनके खिलाफ। जी भुट्टो के नारे असम्बली में लगे, जो कि प्लान था। पूरी एक हिस्ट्री है, मैं तफसील में नहीं जाना चाह रहा। लेकिन मोहतरमा ने जो 1985 के इलेक्शन थे, उस वक्त इंतखाबी उसका बाइकआउट किया था। फिर उन्होंने कहा था कि ये मेरी ज़िंदगी में से बड़ी गलती थी, कभी भी आईनी या कोई इस तरह का जो फोरम है उसकी बाइकआउट नहीं करना, हमने सियासी मैदान में रहना है, सामना करना है। मौजूदा हालात को आप माजी के हालात से किस तरह कंपेयर करेंगे? आज भी हमारे यहाँ आईनी और सियासी बहरान है, इस बहरान से कैसे निकला जा सकता है? मेरा ख्याल ये सिर्फ एक ही रास्ता है, किसी एक जमात के बस की ये बात नहीं है। तमाम जमातों को मुत्तहद होकर कल्टीवेट करना चाहिए टॉलरेंस एंड एडजस्टमेंट, और इसीलिए बिलावल ने आज कहा है इमरान को मुखातिब करके कि आप पार्लियामेंट के अंदर आए, इख्तलाफ राय वहां पर रिजॉल्व होगी, और इख्तलाफ राय के नतीजे में कॉन्सेंसस बिल्ड होगा। और जो कहते हैं थीसिस, एंटीथेसिस एंड सिंथेसिस, जो कि हेगेलियन कॉन्सेप्ट है, थीसिस, एंटीथेसिस एंड सिंथेसिस, ये प्रोसेस है नेचुरल तौर पर। तो अगर आप पार्लियामेंट में बैठेंगे तो इख्तलाफ राय कम होगा और कॉन्सेंसस बनेगा, और अगर कॉन्सेंसस बन गया तो डेमोक्रेसी आएगी, और डेमोक्रेसी अगर आई तो रूल ऑफ लॉ आएगा, रूल ऑफ लॉ होगा तो पब्लिक की अथॉरिटी और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का जो हुस्न है वो रिवाइव होगा। ठीक। हाँ साहब, एक चीज और बड़ी इंपॉर्टेंट है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लिए, मैं पूछ रहा हूँ आपसे, ज़ाहिर है आपके वसी तजर्बे से, आपका जो दौर था, आपने मोहतरमा के साथ काम किया, उस दौर में भी हमने देखा, और आज के दौर में जो चीज़ मुझे सियासत और सहाफ़त का तालिब इल्म होने के नाते महसूस हो रही है कमी, वो ये है कि आजकल थिंक टैंक्स पे फोकस नहीं किया जाता है। पार्टी की जो लीडरशिप होती है, ज़रा फ्रंट जो उनके लोग होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, पीछे थिंक टैंक काम करता है, आपके दौर में करता था ये काम, आज हमें नज़र नहीं आ रहा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी में। तो पार्टीज जो है वो अपने थिंक टैंक्स पे, अपने दानिश्वरों पे क्यों फोकस नहीं कर रही? आप जैसे जो इंटेलेक्चुअल्स हैं किसी भी पार्टी के, वो सरमाया होते हैं, तो उनको यूटिलाइज नहीं कर रहे। बहुत कम पार्टीज रह गई हैं जो अपने जो सीनियर्स हैं, अपने जो थिंक टैंक्स हैं, दानिश्वर हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, उनको यूटिलाइज कर रही हैं। इसकी कमी की वजह क्या लगती है आपको? नहीं, सबसे बड़ी बात है पार्लियामेंट हमारे अंदर कायम नहीं कर सके हम पार्लियामेंट को। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अंदर जो है हाकमियत होती है पार्लियामेंट की, जहाँ के लोगों का नुमाइंदगी होती है, और उसमें इख्तलाफ राय पैदा होता है, इख्तलाफ राय के अंदर से ही सिंथेसिस पैदा होते हैं, और ये डेमोक्रेसी की शान है। मैं पूरा ईमान रखता हूँ, मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के अंदर जो है ये प्रोसेस आगे बढ़ेंगी, और अब वो सिलसिला शुरू हो गया है। और ये मैं कहता हूँ कि टॉपिक इस वक्त जो है डेमोक्रेसी एट प्रोग्रेस, तो इन प्रोसेस को आगे बढ़ाइए। और सारे ये सवालात जो है सिर्फ टेलीफोन के ऊपर मैं आप डिस्कस नहीं कर सकता,
किसी वक्त अपने चैनल पे आप इनवाइट कर लीजिए, तफसील से घंटा भर हम बिल्कुल आप हमें टाइम दें और हम जरूर आपसे एक्सक्लूसिवली इस पे बात भी करेंगे और किसी अगले प्रोग्राम में कि किस तरह ये रिवाइवल हो सकता है, किस तरह मैं हाजिर रहूंगा आपके चैनल पे और फिर 1 घंटा बैठ के तफसील से आप सवाल जवाब। ठीक है, ये हमारा प्रॉमिस है सर, आपको एक्सक्लूसिवली हम स्टूडियो इनवाइट करेंगे इंशाल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया आज के लिए, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। प्रोफेसर एनडी खान साहब बता रहे थे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद का जो मिशन, विजन और वो किस तरह काम कर रही थी और वो किस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आगे लेके चल रही थी। वो ये कह रहे हैं उनका यकीन है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रिवाइवल होगा, बहुत बेहतरीन अंदाज में होगा। माजी में 18 से 20 सीटों तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी महदूद रही मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के तौर में। फिर हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बैक बाउंस किया, उन्होंने हुकूमत बनाई, लेकिन उस वक्त तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो चुकी थी। उनकी शहादत की वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इक़्तिदार मिला। उनके इक़्तिदार में रहते हुए बेनज़ीर भुट्टो शहीद के जो कातिल थे वो गिरफ्तार नहीं हो सके। मासी में भी ये होता रहा, उनके दौर में उनके दोनों भाइयों को शहीद किया गया लेकिन उनके कातिल भी गिरफ्तार नहीं हो सके। हाई प्रोफाइल केसेस हमेशा से एक चैलेंज रहे और आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चाहने वालों को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के कातिलों की को सज़ा दिलवाने के हवाले से पुरुमीद हैं कि उनको सज़ा होगी, लेकिन अभी तक चूँकि कातिल ही गिरफ्तार नहीं हो सके। इस केस को चैलेंज किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। देखना यह है कि अदालतें क्या फ़ैसला सुनाती हैं और जो उम्मीद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कि बेनज़ीर भुट्टो शहीद के कातिलों को कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जा सके, क्या वो कैफ़े किरदार तक पहुँचेंगे या नहीं, ये एक सवाल हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जानने वालों के ज़हनों में रहेगा। नाज़रीन, वक्त हुआ ब्रेक का। ब्रेक के बाद मुल्क की सियासी सूरत-ए-हाल और ख़ासतौर पे पंजाब का जो आइनी बुहरान है उस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कमर्शियल ब्रेक।